24 तारीख को काजी फ़ायज़ ईसा साहब को अलविदाई शाइया देने का प्रोग्राम बनाया गया है, ऐलान किया गया है। क्या 25 तारीख को काजी फ़ायज़ ईसा साहब इतनी आसानी से घर चले जाएंगे या फिर कोई नया कटा खुलेगा 25 तारीख को? दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ एक नया सरप्राइज़ तैयार किया है, और सरप्राइज़ क्या है और वो कितना मैटर करता है पाकिस्तान की मुस्तकबिल की सियासत पे, इस पे भी हम बात करने जा रहे हैं आज के प्रोग्राम में। और दूसरी जानिब मौलाना फजलुर रहमान साहब, वो लगता तो ये है कि कभी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कैंप में आ जाते हैं और कभी वो हुकूमत के कैंप में चले जाते हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब किस नतीजे पे पहुँचे हैं और JUI फ़े यानी कि जमीयत उलमा इस्लाम फ़े फजलुर रहमान ग्रुप वो फाइनली किसको वोट देगा, इस पे भी आज हम मुसद्दका तरीन ज़राए के जो इतलात हैं उसके साथ बात करेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हम लोग शामिल करते हैं कि 24 तारीख को सुप्रीम कोर्ट बार की जानिब से ऐलान किया गया है कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब को 24 तारीख की शाम को एक अलविदाई इशाइया दिया जाएगा। अब ज़ाहिर सी बात है, बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने गुज़श्ता रोज़ फरमाया, उन्होंने कहा कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस हो सकता है कि कंट्रोल ना हो, इसलिए उनका नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जा रहा। ख्वाजा आसिफ कहते हैं मंसूर अली शाह साहब आएंगे तो इलेक्शन का ऑडिट होने का ख़तरा है, इसलिए नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जा रहा। फिर कुछ हल्के ये भी कहते हैं कि 24 तारीख की शाम तक उनका नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। असल गेम क्या है? लेकिन नाज़रीन, सबसे जो बड़ी बात है वो कहते हैं हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। हुकूमत की तो ये ख्वाहिश है, खुसूसन मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा और मियाँ शहबाज शरीफ साहब की, कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब ताहयात पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रहें ताकि इनकी जो हुकूमत है उसका सिलसिला चलता रहे। लेकिन ज़ाहिर सी बात है, एक आइनी और जमहूरी मुल्क है, इसमें इस तरह तो पॉसिबल ही नहीं है। तो सुप्रीम कोर्ट बार ने ये ऐलान किया है कि 24 तारीख की शाम को काजी फ़ायज़ ईसा साहब को अलविदाई इशाइया दिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट बार कौंसल का मतलब है कि पाकिस्तान भर के वकला का ये ऐलान होगा कि 25 अक्टूबर को काजी फ़ायज़ ईसा साहब पाकिस्तान भर के वकला के चीफ जस्टिस नहीं होंगे और 25 तारीख को जस्टिस मंसूर अली शाह साहब होंगे। चाहे बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब खदशात का इजहार करें या फिर ख्वाजा आसिफ साहब अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करें, लेकिन 26 तारीख को मंसूर अली शाह साहब पाकिस्तान के एक आइनी और कानूनी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे। बैरिस्टर सलमान अकरम राजा ने एक बड़ी खूबसूरत बात की, उन्होंने एक सल्यूशन पेश किया ये जो आइनी तरमीम है उसका। उन्होंने कहा कि बजाय इसके कि आइनी अदालत का अलग से क़याम हो, ये क्यों ना हो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक अलग से बेंच बना दिया जाए और उसे आइनी बेंच का नाम दिया जाए, जो कि हमारे जितने भी आइनी बहरान के केसेस हैं उनको सुन ले। तो ये बड़ा खूबसूरत एक सल्यूशन है। इससे अगर इसको नोट किया जाए, देखा जाए, तो ज़ाहिर सी बात है, जिस तरह ये स्टेट कहती है कि स्टेट के होते हुए एक और स्टेट कायम नहीं की जा सकती, सिंपली ज़ाहिर सी बात है एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के होते हुए एक और बड़ी अदालत का क़याम, और फिर वो अदालत भी कंट्रोल्ड टोटली वो पाकिस्तान की गवर्नमेंट के, तो फिर इस तरह से वो गैर आइनी और गैर कानूनी सा काम हो जाएगा। नाज़रीन, अब हम बात करते हैं एक्चुअल गिनती पे। अब पॉलिसीज़ क्या क्या हैं, पॉसिबिलिटीज़ क्या क्या हैं, होने क्या वाला है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ आइनी तरमीम को हर हाल में रोकना चाहती है, लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के पास कोई वेपन्स हैं, कोई तैयारी है? तो इसका जवाब बहुत सिंपल सा है कि अब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो ज़राए हैं उनका ये कहना है कि अगर हमें लगा कि हुकूमत वाकई कोई इस तरह की हरकत करने जा रही है तो फिर हम स्पीकर नेशनल असम्बली, चेयरमैन सेनेट या फिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक ले आएंगे। ज़ाहिर सी बात है, जब नेशनल असम्बली के फ़ोरम पे अदम एतमाद की तहरीक आएगी तो फिर उसके बाद ना ही तो आइनी तरमीम की वोटिंग हो सकती है और ना ही फिर गिनती हो सकती है। फिर बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, ख्वाजा आसिफ साहब, मियाँ शहबाज शरीफ साहब और मोहतरमा मरियम नवाज़ और मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की जितनी भी ख्वाहिशात हैं वो फिर पस्से पुश्त डाल दी जाएंगी और हुकूमत वक्त ये मजबूर हो जाएगी कि वो अपनी बका के लिए जंग लड़े। ज़ाहिर सी बात है, बका तो इसी में है कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब जाएँ ही ना, क्योंकि अगर मंसूर अली शाह साहब आएंगे, जिस तरह ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा, ज़ाहिर सी बात है 2024 का इलेक्शन उसको इंटरनेशनल एजेंसीज़ ने, पाकिस्तान की जितनी भी सर्वेज़ एजेंसीज़ हैं उन्होंने, और इसके अलावा मीडिया पर्सन जिन्होंने ये सारे इलेक्शंस कवर किए,
انہوں نے اس کو پاکستان کی سیاسی تاریخ کا بدترین الیکشن قرار دیا۔ پھر ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے سپریم کورٹ آف پاکستان نے شیلٹر دیا موجودہ حکومت کو، پھر کس طرح سے جب ریزروڈ سیٹس کا سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے اناؤنس کیا گیا، اعلان کیا گیا، تو اس کے باوجود بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے حکم ماننے سے انکار کر دیا۔ سکندر سلطان راجہ صاحب نے کہا کہ جی میں تو اپنی ہی مانوں گا، میں کسی کی کیا مانوں۔ پھر ظاہر سی بات ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک تفصیلی فیصلہ بھی جاری کیا، اس کو بھی ماننے سے ہمارے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے انہوں نے انکار کر دیا۔ تو ظاہر سی بات ہے اب موجودہ سیاسی صورتحال میں ناظرین ہونے کیا والا ہے اور ہو کیا رہا ہے؟ ہو یہ رہا ہے کہ حکومت وقت شاید اس خوشی میں مبتلا ہے کہ سعودی عرب، چائنا، رشیا اور دوسرے بڑے ممالک کے جو سربراہان ہیں وہ پاکستان آ رہے ہیں اور پاکستان کو کوئی بہت نواز کے جائیں گے۔ آج سعودی عرب کے جو منسٹر ہیں، جو ان کے ٹریڈ منسٹر ہیں، وزیر تجارت ہیں، انہوں نے اپنی جو سٹیٹمنٹ تھی اس میں انہوں نے کہا کہ ہم جنرل عاصم منیر صاحب کے مشکور ہیں جنہوں نے ہمیں یہاں انوائٹ کیا اور ان کے کہنے پہ ہمیں اعتماد ہے، ان کی پالیسیز پہ ہمیں اعتماد ہے۔ ناظرین بلاول بھٹو زرداری، میاں محمد شہباز شریف صاحب کے لیے یہ ایک میسیج ہے کہ اس ملک میں جو کچھ بہتری ہو رہی ہے وہ عاصم منیر صاحب کی وجہ سے ہو رہی ہے اور اس کا کریڈٹ گوز ٹو عاصم منیر۔ اور آپ یہ امیجن کر لیں کہ جو انٹرنیشنل ورلڈ ہے، جو ہماری بین الاقوامی دنیا ہے، وہ بھی جنرل عاصم منیر صاحب کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہے۔ نہ ہی تو وہ شہباز شریف صاحب کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے تیار ہے، کوئی ایگریمنٹ کرنے کے لیے، اور نہ ہی وہ بلاول بھٹو کو کنسیڈر کرنے کے لیے تیار ہیں۔ تو یہ ہے ناظرین پاکستان کی سیاسی تازہ ترین صورتحال کہ ایک جمہوری حکومت جو یہ کہتی ہے کہ ہم نے ووٹ لیے ہیں اور ووٹوں کے ذریعے ہم جیت کے آئے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف جس کا یہ ماننا ہے، اس کا یہ موقف ہے کہ یہ فارم 47 کی گورنمنٹ ہے، انہوں نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہے اور وہ اس گورنمنٹ کو کسی بھی صورت میں نہیں مانیں گے۔ تو یہ ہے پاکستان کی سیاسی صورتحال۔ اسد عمر صاحب نے کل کہا، انہوں نے کہا جی کہ جو ہمارے اشاریے ہیں، ہماری اکانومی کے اشاریے وہ بہتر ہو رہے ہیں اور ہمیں مان لینا چاہیے کہ اکانومی میں بہتری آ رہی ہے۔ دوسری جانب آج حکومتی وزراء بھی یہ فرما رہے تھے کہ ملک میں سٹیبلٹی آ رہی ہے، مہنگائی کم ہو رہی ہے۔ تو ناظرین میں دوبارہ پھر بال آپ کے کورٹ میں پھینک رہا ہوں، آپ نے فیصلہ کرنا ہے۔ کیا آپ کے منتھلی ایکسپینسز کم ہو گئے؟ کیا آپ کے گھر کا بجلی کا بل کم آیا اس مہینے؟ کیا آپ کے جو ٹریولنگ ایکسپینسز ہیں کیا وہ کم ہو گئے؟ یا پھر آپ کے جو ضروریات زندگی تھیں وہ کتنی سستی ہو گئیں؟ ناظرین حکومت اشاریے بہتر کرنے کا صرف اعلان کر رہی ہے، حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ پاکستان اپنی اکانومی کی بدترین صورتحال پہ پہنچ چکا ہے۔ ہم نے اتنے قرضے ساری زندگی نہیں لیے جتنے ہم اس ایک سال میں لینے کے لیے جا رہے ہیں، لے بھی لیے ہیں اور مزید کوشاں بھی ہیں۔ انٹرنیشنل دنیا خصوصاً سعودی عرب اور چائنا، یہ جو ہمارے قریبی دوست سمجھے جاتے تھے، یہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اور سعودی عرب کے وزیر نے یہی بارہا کہا، انہوں نے کہا جی کہ پاکستان کے ساتھ کسی بھی معاہدے کی ضرورت نہیں ہے۔ اٹ مینز دیٹ کہ ہمارے ساتھ کوئی معاہدہ کرنا ہی نہیں چاہتا، کیونکہ ہم اپنے معاہدوں پہ پورا ہی نہیں اترتے۔ اور اس کی سب سے بڑی وجہ ہے پاکستان میں پولیٹیکل یہ جو عدم استحکام ہے وہی۔ اگر جب تک سٹیبلٹی نہیں آتی، پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہوگی، تب تک دنیا تو کیا ہمارے انٹرنل انویسٹرز بھی ہمارے اوپر ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اور بات چیت چل نکلی ہے، آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے قاضی فائز صاحب جا رہے ہیں، جسٹس منصور علی شاہ صاحب آ رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد الیکشن کا آڈٹ ہوتا ہے، چیف الیکشن کمیشن گھر جاتا ہے، موجودہ حکومت گھر جاتی ہے، عمران خان جیل سے باہر آتا ہے یا نہیں آتا، اس کا فیصلہ آپ کو 26 تاریخ کے بعد نظر آ جائے گا، اور آپ کو میری دی ہوئی ساری کی ساری خبریں سچ ہوتی ہوئی دکھائی دیں گی۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔